तीन ऑप्शन है ना उसमें, या तो 3 साल की सजा है, या जुर्माना है, या दोनों है। ये मैक्सिमम सजा दी गई है, दोनों दी गई है। नहीं, सजा तो हो गई है, सजा का तो नजर आ रहा था, हम आपको तमाम चैनलों में बात कर। अब मैं आप सजा के बाद कुंवर दिलशाद साहब, मैं ये पूछना चाह रही हूँ, ये कह रहे हैं कि हम जी ये जो कन्विक्शन है इसका ये कहा जा रहा है पीटीआई की जानिब से इसको चैलेंज करेंगे, तो कन्विक्शन के लिए क्या क्या तरीकाकार अपना सकते हैं और आसानी होगी इनके लिए? इनकी यही वकला रहे जो वकील जो केस चलते रहे, तो फिर वो भी देख लेंगे, हाई कोर्ट भी देखेगी, सुप्रीम कोर्ट भी देखेगी, इनके सारा अहलियत का पता चल जाएगा। आबद जबैरी साहब जैसे दोस्तों को आगे लेके आए ना, वो सही केस को बड़े फाइट तरीके से लड़ेंगे। अब ये मामला अपील तो हो जाएगी, लेकिन अपील में जो होगा अचानक वो अपील का फैसला नहीं होगा। जैसे जब इनको पहली रात 9 मई को जो अरेस्ट किया था, जिस तरह सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने मुदाखलत करके इनको जनाब वो हमारे सदर से खाने मंगवा दिए थे, वो बात नहीं होनी। बात ये होनी है, अब ये हाई कोर्ट्स में जाएंगे तो हम बाकायदा एक एक लम्हे की तमाम डॉक्यूमेंट देके जाएंगे, तब जाके अपील का फैसला होगा और उसके फैसले के खिलाफ सुप्रीम कोर्ट होगा। लेकिन सारे मामले आसान नहीं है, सजा हो गई है, कितना टाइम लग सकता है उसमें? खत्म हो जाएगी, पार्टी की सलवाई खत्म हो जाएगी। कितना टाइम लग सकता है उसमें? टाइम का तो अदालतों का पता ही है कि यहाँ तो अदालतें 2 तरह की हैं, कि गुरबा की अदालत है, एक शराफी की अदालत है, सबको पता ही है, तो पता चल जाएगा क्या फैसला होने वाला। लेकिन बता ये केस बहुत मजबूत है, ये इलेक्शन कमीशन यानी कि ऐसा नहीं होगा कि जिस दिन अदालत जाए, जैसे मंडे को अदालत से रुजू करें तो फिर मंडे को ही रिलीफ मिल जाए, ऐसा नहीं होगा। ये मामला तूल पकड़ सकता है जमानत का। अब ये तलील पकड़ेगा ये मामला इतना, अब चूंकि वो सारा रास्ता अपना जाया कर चुके हैं। वो इस्लामाबाद हाई कोर्ट को बार बार गए हैं, इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने उनके रिजेक्ट। ठीक है, रिकनेक्ट कर लेते हैं कुंवर दिलशाद साहब को। अब जुबैरी साहब, आप मुस्कुरा भी रहे थे गुफ्तगू के दौरान, खासतौर पे जब वो वकला की टीम का हवाला दे रहे थे। तो अब पहले जब सेशन कोर्ट में मामला था तो सुप्रीम कोर्ट भी जा रही थी, तहरीक इंसाफ और इस्लामाबाद हाई कोर्ट भी रिलीफ के लिए जा रही थी, लेकिन अब सारा दारो मदार इस्लामाबाद हाई कोर्ट पर ही है। ऐसे ही है? और क्या कानूनी टीम ने गलत मशवरे दिए, केस की पैरवी सही नहीं की? देखिए, वो तो मैं नहीं कह सकता, उस पर उनके वकला का है। लेकिन देखिए, आज 2-3 चीजें मैंने देखी। एक तो ये कि उन्होंने कोशिश की, देखिए हर पार्टी जो एक पार्टी होती है, वकील कोशिश करता है कि अपने जो क्लाइंट है उसको रिलीफ दिलवा सके, और हर अदालत का वो दरवाजा खटखटाएगा कि उसको रिलीफ मिल जाए। अगर उसको नीचे से नहीं मिलती, उसकी अपीलें करेंगे, ये एक पार्टी का हक होता है, और पार्टी उस पर जाती है, कोर्ट उसको एंटरटेन करता है, नहीं करता है, ये कोर्ट की सवाबदीद होती है। डिस्क्रेशन होता है, कानून के हिसाब से, इंसाफ के हिसाब से उनको फैसला करना पड़ता है। लेकिन मैं एक बात कहूंगा कंवर साहब, जिनकी हम बड़ी इज्जत करते हैं, जहां तक आज सर आप देखिएगा जो कंप्लेनेंट है इसके अंदर, जो एक ऑर्डर के साथ पहला पेज देखा है, क्योंकि मैंने पूरा केस देखा नहीं है, उस पे कंप्लेनेंट सिर्फ इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान, स्पीकर नेशनल असेंबली का नाम नहीं है। तो मुझे नहीं मालूम कि हो सकता है रेफरेंस उन्होंने भिजवाया हो, लेकिन कंप्लेंट जो दाखिल की गई बिफोर दी सेशंस कोर्ट, वो दाखिल की इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान। हो सकता है मैं गलत हूं, कंवर साहब बेहतर जानते हो इस बात पे। जो आज उसके पहला पर्चा जो आया ऑर्डर के साथ लिखा, उसमें कंप्लेनेंट में सिर्फ नाम इनका है इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान का। दूसरी बात देखिए, उनकी वकला नहीं थी, लेकिन मैं एक बात कहता हूं, ठीक है आज वो वकील नहीं थे, मेरे हिसाब से वकला को आज पेश होना चाहिए था। और जब आप समझते हैं वो जज आपके साथ नहीं है, जज जल्दी कर रहे हैं, वो कहते हैं मुझे फैसला करना है, सब कुछ करना है, आपको जाके केस में मौजूद होना चाहिए था। आप नहीं थे करके कुछ करना चाहिए था। मैं समझता हूं कि आज बेशक आप नहीं थे, उनका एक्सक्यूज था, कोर्ट ने भी जल्दी की, दोनों तरफ से मैं कहता हूं कि आज सही नहीं हुआ है। अच्छा, कुंवर दिलशाद साहब, सर जरा बताइएगा इस पे, आप अगर गुफ्तगू में कुछ ऐड करना चाहें। दूसरे, आज पीटीआई के जो वकला हैं उनकी जानिब से कहा गया जी एफआईए खासतौर पर जिन्होंने जज साहब के हवाले से बयानात दिए, कुछ एलिज्ड फेसबुक पोस्ट हैं, उस हवाले से 2 हफ्ते में एफआईए को अदालत ने कहा रिपोर्ट देने का। वो कहते हैं अगर रिपोर्ट आ गई ऐसी जिसमें ये साबित हुआ तो फिर इस फैसले को कहां देखेंगे, फिर इस फैसले का स्टेटस क्या होगा? क्या ये ऐसा पॉइंट है जिसे अदालत में चैलेंज किया जा सकता है? देखा जी, आबद ज़ुबैरी साहब की गुफ्तगू से मैं थोड़ा सा अपडेट कर दूं कि ये चूंकि इलेक्शन कमीशन तो पार्टी बाद में पड़ा, पहले तो स्पीकर कौमी असम्बली को रेफरेंस दिया था ना, स्पीकर कौमी असम्बली ने रेफरेंस भिजवाया था कि ये जनाब तोशा खान में जो हकायक छुपाए गए हैं उनके खिलाफ रेफरेंस आया। इलेक्शन कमीशन पाकिस्तान ने स्पीकर कौमी असम्बली के रेफरेंस की रोशनी में अपनी जजमेंट दी, फैसला दिया आर्टिकल 63(1)H के तहत, और उनको डिसीट कर दिया गया और नाअहल करार दे दिया गया।
یہ تو اس کے بعد ہی جو ہمارا جو سیکشن ہے 174 اس کے تحت الیکشن میں پاکستان نے اس میں لکھا ہوا ہے کہ الیکشن میں تو عدالت نہیں ہے، الیکشن میں سزا نہیں دے سکتا. اس میں لکھا ہوا ہے طریقہ پروسیجر لکھا ہوا ہے کہ اپنا آرٹیکل سیکشن 173 174 ہے، اس کے وہ آگے تک جائے تو 184 183 اس میں یہ لکھا ہوا ہے کہ جو کرپٹ پریکٹس کا کیس ہوگا تو پارٹی الیکشن کمیشن جو ہے وہ فوجداری مقدمے کے تحت ایڈیشنل ڈسٹرکٹ سیشن جج کو ایز اے ٹرائل کورٹ کیس بھیجے گا. تو پھر الیکشن کمیشن نے اپنے فیصلے کی روشنی میں ٹرائل کورٹ بھیجا، اور ٹرائل کورٹ پھر سیشن جج، الیکشن کمیشن ٹرائل کورٹ نہیں ہے. انہوں نے جب مدعی تو الیکشن کمیشن ہے، مدعی کے پیچھے جو ریفرنس آیا وہ اسپیکر قومی اسمبلی کا آ گیا. عدالت میں یا مقدمے میں تو اسپیکر کا یا قومی اسمبلی کا ذکر نہیں آئے گا، لیکن پیچھے ریکارڈ تو سارا وہیں سے آیا نا. خود الیکشن کمیشن آج خود تو نوٹس نہیں لیا تھا. یہ سارے معاملات اس طرح سے یہ ادارے نے پیش کیا ہے. اب یہ کیس بہت امپورٹنٹ ہے. اب ہائی کورٹ جو دیکھے گی، اسلام آباد ہائی کورٹ ہو یا لاہور ہائی کورٹ ہو، وہ جو کیس دیکھے گی تو سارے حقائق سامنے آئیں گے. اس کے بعد ان کو ریلیف ملے گا نہیں ملے گا، یہ ہائی کورٹ کی صوابدید پر ہے. اچھا، اور پارٹی چیئرمین شپ اب رہے گی ان کے پاس یا نہیں رہے گی، اس سے ذرا کلیئر کر دیں کنور دلشاد صاحب. یہ جناب پارٹی کی لیڈرشپ ختم ہو جائے گی. یہ جسٹس ثاقب نثار چیف جسٹس پاکستان جو تھے، انہوں نے فروری 2021 میں یہ فیصلہ دے دیا تھا کہ جو پارٹی کی طرف سے نائل ہو جائے وہ پارٹی کا سربراہ نہیں رہ سکتا. اب وہ سزا ہو گئی ہے تو ہمارا جو باقاعدہ جو سیکشن ہے پارٹی کا، پولیٹیکل پارٹیز کا 205 204 سے لے کر 208 تک، اس میں لکھا ہے کہ وہی شخص بنے گا پارٹی کا سربراہ یا پارٹی کا ممبر جو قومی اسمبلی کے ممبر بننے کا اہل ہو. اب چونکہ ممبر قومی اسمبلی کے اہل نہیں رہے تو پارٹی کی صدارت سے ان کو سبکدوش ہونا پڑے گا. یہ آلریڈی کیس ہائی کورٹ میں زیر سماعت ہے، الیکشن کمیشن کے ہاں بھی زیر سماعت ہے. تو اب وہ الیکشن کمیشن پاکستان کا فیصلہ کرنا ہے آیا وہ پارٹی کے سربراہ رہ سکتے کہ نہیں رہ سکتے، لیکن بادی نظر میں وہ پارٹی کے سربراہ نہیں رہیں گے. تو یہ الیکشن کمیشن نے ابھی ڈی نوٹیفائی کرنا ہے یا یہ تصور کیا جائے کہ وہ ہو گئے ہیں آلریڈی ڈی نوٹیفائڈ؟ جی کنور دلشاد صاحب. اچھا ذرا میں عرض کیا نا، اب وہ پارٹی کی سربراہی سے تو سرودوش ہو جائیں گے، الیکشن تو ظاہر نااہل بھی ہو گئے ہیں. جب تک وہ سزا برقرار رہے گی وہ پارٹی کے سربراہ نہیں رہیں گے، لیکن پارٹی کے سرپرست اعلیٰ بن سکتے ہیں، جیسے کہ نواز شریف صاحب پارٹی کے سرپرست اعلیٰ ہیں، پارٹی کے سربراہ نہیں ہیں. تو اس طرح کوئی نہ کوئی تو راستہ پارٹی نکال ہی دیتی ہے. الیکشن کمیشن کوئی ڈی نوٹیفیکیشن کا کوئی باقاعدہ طور پہ اجرا کرے گا؟ ہاں، وہ باقاعدہ الیکشن میں پاکستان آرڈر جاری کرے گا. جو کوئی بھی آلریڈی کیس زیر سماعت ہے، زیر سماعت وہ فیصلہ آ جائے گا یہ پارٹی کے سربراہ نہیں رہے، وہ تو فیصلہ الیکشن کے پاکستان نے دینا ہے. اور آلریڈی سماعت زیر سماعت میں اسٹے لیا ہوا تھا انہوں نے اپنے ایک ہائی کورٹ سے کہ جناب یہ آپ کیس سننے کے مزاج نہیں ہے. وہ اسٹے ختم ہو جائے گا، یہ فیصلہ کر دیں گے آپ کی پارٹی کے سربراہ نہیں رہیں گے. اچھا، یعنی کہ اپیل کے بعد؟ اپیل سے پہلے ہی فیصلہ ہو گیا نا، اپیل تو بعد میں ہوتی رہے گی، اپیل چلتا رہے گی. جیسے عابد بھائی صاحب بتا رہے ہیں کہ اپیل کے جب سزا جب تک معطل نہیں ہوگی تو پھر تو سزا برقرار رہے گی اور تمام جتنے لوازمات ہیں اس کے اوپر برقرار رہیں گے. اگر ہائی کورٹ نے ان کی سزا